कायदे मोहतरम जनाब मियाँ नवाज शरीफ साहब को आज धूप लगवा दी गई। उसके ज़ात के सच के साथ आज हाज़िर हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। टाइटल मैंने आपको बता दिया कि कायदे मोहतरम जनाब मियाँ नवाज शरीफ साहब को आज कई सालों के बाद पटवारियों ने धूप लगवाई और अच्छा लगा मुझे। मैं बड़े अरसे से इंतज़ार कर रहा था कि कब हमारे महबूब कायद लब कुशाई करें, कब अपने फरमूदात से हमें नवाजे। आज थोड़ी सी फबलिंग पता की होगी, आज पटवारी के ऊपर बात करो, अगर कोई कमी पेशी होगी तो माफ़ कीजिएगा। चले नाज़रीन, आज का मुद्दा क्या है? आज का मुद्दा ये है कि बहुत देर कर दी मेहरबान आते आते मियाँ साहब ने, मुझे नहीं पता वो लाहौर के अंदर था या इस्लामाबाद के अंदर था, फेडरल गवर्नमेंट या उनके जितने भी रुफका थे, मुझे तो वो नज़र आ रहा था फेडरल कैबिनेट है, उनकी मीटिंग कॉल की गई। एक साइड पे फेक प्राइम मिनिस्टर, दूसरे साइड पे मुंशी फेक फॉरेन ऑफिस के मिनिस्टर जिसको हम वज़ीर ख़ारजा कहते हैं, सामने हमारी महारानी, पंजाब की माँ, पाकिस्तान की माँ, दूसरे साइड पे मुझे याद नहीं है कि कौन सा पटवारियों का लीडर बैठा हुआ था। एनीवे, लंबी बात किए बगैर मैं बताता हूँ कि मियाँ साहब ने आज सबके साथ खिताब किया। लोगों ने बड़ी वाह शाबाशी दी। उन्होंने सबसे पहले कहा कि मुस्लिम लीग ने हमेशा पाकिस्तान की डेवलपमेंट के ऊपर बहुत काम किया और आज मैं गिलगित बल्तिस्तान के जो लोग यहाँ पे आए हुए हैं, जो उनके नुमाइंदगान हैं, मैं उनको बताता हूँ कि हमने 7 अरब रुपया लगा के वहाँ पे सड़कें बनाई। द फर्स्ट थिंग इज़ बुलशिट। हमारे कायद कभी भी झूठ से चूकते नहीं हैं, कोई इसके अंदर फैक्चुअल सिचुएशन नहीं है। अच्छा, फिर उसके बाद उन्होंने एक बड़ी ज़बरदस्त बात की कि शब रोज़ मेहनत के बाद अभी जो पूरे रीजन के अंदर कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है, उसके अंदर मेरे छोटे भाई जनाब प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब और उनको असिस्ट करने वाले, उनकी हेल्प करने वाले जनाब इसाक डार साहब, और साथ उन्होंने एक वर्ड यूज़ किया कि पहले उन्होंने जनरल कहा, फिर उन्होंने कहा फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, उनकी भी इसके अंदर कंट्रीब्यूशन है। इस सेंटेंस के ऊपर नाज़रीन मुझे बड़ी खुशी हुई। क्यों खुशी हुई? मुझे इसलिए खुशी हुई कि मैं इस कायद को हमेशा ये समझता था और आज भी समझता हूँ, और मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट भी ये समझती, ये अंदर से एक बागी ज़रूर है जनरलों के अगेंस्ट। एक ही वजह से मैं नवाज शरीफ को पसंद करता हूँ, लेकिन वो इतना ज़्यादा फुद्दू किस्म का इंसान है कि वो खड़ा नहीं हो सकता। लेकिन उसने आज अपनी इस कैबिनेट डिवीज़न की या अपनी पार्टी डिवीज़न की मीटिंग के अंदर 2 बंदों के नाम के साथ साहब लगाया और तीसरा बंदा जो तो फील्ड मार्शल था उसके नाम के साथ साहब नहीं लगाया, उसने कहा फील्ड मार्शल आसिम मुनीर। उन्होंने बेहतरीन रोल प्ले किया। मुझे बड़ा अच्छा लगा ये सुन के। आज भी कहीं पे भी थोड़ी सी चंगारी तो बची हुई है, लेकिन एनीवेज अब आगे चलते हैं। बाद में इसके ऊपर मैं दोबारा आता हूँ आपके साथ बात करते हुए। जो आज हमारे मोहतरम कायद को धूप लगवाई गई, उनकी बेटी की तरफ से धूप लगवाई गई, उनके भाई की तरफ से, उसके बाद उन्होंने बहुत सारी बातें की कि हम जितने भी MNAs आते हैं वो गाड़ियाँ लेके ना आया करें, वो काम किया करें, ब्ला ब्ला ब्ला, सो एंड सो फोर्थ। फिर एक बात उन्होंने ये कही कि हमने तारीख गवाह है कि मुस्लिम लीग ने कभी भी किसी के बारे में कोई गलत बात नहीं की थी। हमने ये नहीं कहा था कि ये फ़लानी पार्टी का बंदा है, उसने ये कह दिया। हमने कभी भी ये नहीं कहा मुस्लिम लीग का ये वतीरा ही नहीं है। हो ना पटवारी, और पटवारी ऐसी ही बातें करते। यार आप ज़रा थोड़ा पीछे चले जाओ। बेनज़ीर भुट्टो के दौर में, ये जब बेनज़ीर आई थी पाकिस्तान के अंदर, तो कौन उसकी नंगी तस्वीरें हेलीकॉप्टर से फेंकता था? आपके साथ जो फेक प्राइम मिनिस्टर बैठा हुआ था, जिसके बारे में आप ये कह रहे थे कभी हमने इस तरह की बातें नहीं की हैं किसी के बारे में, हमने सिर्फ खिदमत की है।
یہ ہم پیٹ پھاڑ دیں گے اور اس کے بعد سڑکوں پہ گھسیٹیں گے، یہ کس نے کہا تھا؟ میاں صاحب، میں میاں صاحب کی بیٹی سے کہوں گا انہاں نوں دسمبر دے اندر دھوپ لوایا کرو، اپریل مئی دے اندر نہیں۔ اینی ویز، پھر جو آپ کے سامنے آپ کی مہارانی آپ کی بیٹی بیٹھی تھی، وہ کیا کہتی تھی کہ یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے۔ آپ نے کہا کہ ہم نے کبھی کسی کے بارے میں بات ہی نہیں کیا۔ اچھا، یہ بھی بات ہوگی۔ پھر سب سے امپورٹنٹ چیز ناظرین جو میں آپ کے ساتھ آج شیئر کرنے جا رہا ہوں، وہ کیا ہمارے محترم قائد جناب میاں نواز شریف صاحب نے کہا کہ مجھے پورے پاکستان سے پیار ہے، پنجاب کے ساتھ صرف پیار نہیں ہے، فیڈرل اور پنجاب بڑا بہترین کام کر رہے ہیں، مجھے پورے پاکستان سے پنجاب پیار ہے، مجھے بلوچستان سے پیار ہے، مجھے کشمیر سے پیار ہے، مجھے گلگت بلتستان سے پیار ہے، مجھے کے پی کے سے بھی پیار ہے۔ لیکن 15 سال کے اندر کے پی کے اندر جو حکومت ہے انہوں نے کچھ ڈیلیور نہیں کیا۔ آپ دیکھیں اس کے پی کے حالات کتنے خراب ہیں۔ اچھی بات ہے، آپ نے بڑا بہترین کہا، میں بھی اس کے اوپر قائل ہوں کہ کے پی کے اندر وہ کام نہیں ہوا جو ہونا چاہیے تھا۔ لیکن جو منافق ہوتا ہے نا میاں، اب آپ کے جو پاؤں ہیں نا وہ قبر کے نیچے ہیں، لیکن آج بھی قبر کے پاس ہے، نیچے تو نہیں ہے، لیکن آج بھی آپ کے اندر اتنی ہمت نہیں ہے کہ آپ سچ بولو۔ آصف منیر کے ساتھ آپ نے صاحب نہیں لگایا، وہ آپ نے سچ بولا۔ لیکن کے پی کے اوپر جو آپ بات کر رہے ہو وہ بھی آدھا سچ ہے۔ پورا سچ پتہ کیا تھا؟ پورا سچ یہ تھا کہ آپ کو یہ بھی بات کرنی چاہیے تھی جب یہ کہہ رہے تھے کہ مجھے پورے پاکستان سے پیار ہے، تو آپ نے سندھ کی بات نہیں کی ہے جہاں پہ آپ کا زرداری آپ کے ساتھ بیٹھا ہے، جس کو آپ نے ووٹ کیا تھا، پریزیڈنٹ بیٹھا ہوا ہے، پچھلے 19 سال سے مسلسل پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہے۔ کسی کراچی کے بندے سے، کسی سنگ اگڑ بندے سے، کسی لاڑکانہ کے بندے سے، کسی حیدرآباد والے بندے سے، یا پوری سندھیوں سے پوچھے 19 سالوں میں وہاں پہ ہوا کیا ہے؟ آپ نے سندھ کی بات نہیں کی ہے، آپ نے کے پی کی بات کیا، لیکن اس بات کرنے سے پہلے آپ نے کہہ دیا ہم نے تو کسی کو کرٹیسائز کرنا بند کر دیا ہوا ہے، تکلیف ہوتی ہے، میرا پورا پاکستان ہے۔ تو اللہ دیا بندیا، باؤ صاحب یا باؤ جی، اگر آپ کو پاکستان سے اتنا پیار تھا تو ایٹ لیسٹ زندگی کے اس موڑ پہ جہاں پہ آپ بالکل ایگزٹ ڈور پہ کھڑے ہو، خدا جانتا ہے کون پہلے جائے گا، لیکن آپ لگتا ہے کہ ہر بندہ اس ایج پہ ایگزٹ ڈور میں پھنس جاتا ہے، شاید میں پہلے چلا جاؤں۔ اینی ویز، آپ کے اندر اتنی سچ کی توفیق نہیں ہے کہ آپ یہ کہتے ہیں کہ 19 سال سے پیپلز پارٹی سندھ کے اندر حکمرانی کر رہی ہے، تو یار انہوں نے کیا ڈیلیور کیا؟ نہیں کر سکتے ہو آپ نہیں کر سکتے ہو۔ آپ کے اوپر صرف ایک چیز آتی ہے میاں صاحب، آپ نے اس قوم کو یا اپنے مسلم لیگیوں کو پٹواری بنایا اور آپ پٹواریوں کے سردار بنے ہوئے۔ جو جہاز آپ کی بیٹی نے 12 ارب روپے کا خریدا تھا، اس کے اندر آپ صرف جھولے لیں گے، اور کبھی آپ کو اٹھا دیا جائے گا سیریل کھادا جائے، کبھی آپ کو اٹھا دیا جائے گا نان کھادا جائے، پھر آپ سو جاتے ہیں۔ آپ کو آنا نہیں چاہیے، آپ کو دسمبر کے اندر دھوپ لگوانی چاہیے تھی۔ میں بڑا انتظار کر رہا تھا کہ آج ہمارے محترم قائد میاں نواز شریف صاحب آئے ہیں اور آ کے بات کریں گے، لیکن تسی گم کر دیتا ہے۔ یہی آپ کی ذات کا سچ ہے، یہی مسلم لیگ والوں کی ذات کا سچ ہے، یہی پٹواریوں کی ذات کا سچ ہے۔ سمجھ سکو تو سمجھو۔ آج کے اتنے